बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अहलन व सहलन व मरहबन बिकुम। हय्या बिना इला दर्स अद-दर्स अस्साबिउ, लेसन नंबर 7। आज के सबक में हम इंशाअल्लाह दो मज़ीद मुत्तसिल दमायर के बारे में सीखेंगे। पहला जो हमारा मुत्तसिल दमीर है वो है हु, जिसे हम अटैच्ड प्रोनाउन भी कहते हैं। इससे पहले हम हुआ के बारे में सीख चुके हैं और हुआ का मतलब होता है वो। और अगर आप ये कहना चाहें कि वो बिलाल है तो आप कहेंगे हुआ बिलालुन। और आज हम हुआ के लिए जो अटैच्ड प्रोनाउन सीखेंगे वो होगा हु। जैसे आप कहना चाहते हैं ये उसकी किताब है, तो फिर हम कहेंगे हादा किताबुहु, ये उसकी किताब है। तो जब आप बिलाल या अहमद या मोहम्मद कोई भी नाम होगा और उस एक शख्स के लिए अगर आप जो आपका मुत्तसिल ज़मीर है या अटैच्ड प्रोनाउन है वो इस्तेमाल करना चाहेंगे तो फिर हम इस्तेमाल करेंगे हु, जैसे कि यहाँ पे है। उसके बाद हम देखते हैं कि मुअन्नस के लिए जो अटैच्ड प्रोनाउन या मुत्तसिल ज़मीर इस्तेमाल होगी वो होगी हा। हिया का मतलब है वो। और जब हम कहना चाहते हैं कि हिया आयशा तो फिर इसका तर्जुमा होगा वो आयशा है। और अगर आप ये कहना चाहते हैं कि ये उसकी किताब है तो फिर हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे हादा किताबुहा, ये उसकी किताब है। तो आज इंशाल्लाह हम फोकस करते हैं हु और हा पे। इससे पहले कि हम आगे मज़ीद बढ़ें, ये पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दोनों मुनफसिल यानी डिटैच्ड और मुत्तसिल यानी अटैच्ड दमायर मारिफा होते हैं। दोनों मारिफा होते हैं यानी डेफिनेट प्रोनाउंस होते हैं। और इससे पहले के लेसन में, पिछले लेसन में मैं आपको बता चुका हूँ कि मारिफा क्या होता है, यानी ख़ास नाउन को कहते हैं। तो चाहे आप हुआ की बात करें या आप हु की बात करें या हिया की बात करें या हा की बात करें, ये सारे के सारे आपके जो दमायर हैं ये मारिफा होंगे। अदरस साबिउ हु दमीरुल मुज़क्करिल गायबी। तो बेसिकली ये वाहिद मुज़क्कर गायब के लिए इस्तेमाल होती है। जैसे हम कहते हैं दमीर मुत्तसिल वाहिद, और ये मुज़क्कर गायब के लिए इस्तेमाल होती है। हादा खालिदुन, ये खालिद है। हादा किताबुहु, ये उसकी किताब है। तो अब हु यहाँ पे देखें तो ये हु जो है ये खालिद के लिए इस्तेमाल हुआ है। इसी तरह से आप कहते हैं हादा कलमुहु, ये उसका कलम है। और फिर इसी तरह से आप कहते हैं हादा रअसुहु, ये उसका सर है। तो ये तीनों जो हमने यहाँ पे किताबुहु, कलमुहु और रअसुहु अल्फाज यहाँ पे देखे हैं, इनमें जो हमारी अटैच्ड प्रोनाउन है हु, ये खालिद के लिए इस्तेमाल हुई है। इसी तरह से हादा वजहुहु, ये उसका चेहरा है। हादा अनफहु, ये उसका नाक है। हादा फमहु, ये उसका मुंह है। हादा लिसानुहु, ये उसकी जुबान है। तो यहाँ पे आप देखें हु जितने जगह भी इस्तेमाल हुआ है ये खालिद के लिए इस्तेमाल हुआ है। और हम बेसिकली दमायर क्यों इस्तेमाल करते हैं, दमायर का पर्पज़ ये होता है कि जब आप एक नाउन की इसम की बात करते हैं तो आप उस इसम को बार बार रिपीट नहीं करना चाहते, तो उसकी जगह पे हम उसकी रिप्लेसमेंट के लिए एक दमीर इस्तेमाल करते हैं। जैसे अगर आप बार बार ये कहें कि हादा किताबु खालिदिन, हादा कलमु खालिदिन, हादा रअसु खालिदिन, तो यहाँ बार बार खालिद का लफ्ज़ इस्तेमाल करने के बजाय अगर हम यहाँ पे उसके लिए जो दमीर इस्तेमाल करेंगे हु अटैच्ड प्रोनाउन इस्तेमाल करेंगे तो ये हमारे लिए आसान हो जाएगा। मन हादा, ये कौन है। हादा खालिदुन, ये खालिद है। अब ये छोटे छोटे जुमले इंशाल्लाह आपको बनाने आ चुके हैं। अईना किताबुहु, उसकी किताब कहाँ पे है। हादा किताबुहु, ये उसकी किताब है। अईना रअसुहु, उसका सर कहाँ पे है। हादा रअसुहु, ये उसका सर है। अईना सदरुहु, उसकी चेस्ट कहाँ पे है। हादा सदरुहु, ये उसकी चेस्ट या छाती है। तो अब आप देखें कि यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह आपने बहुत सारे जुमले बनाने सीख लिए हैं। अब इन आपने क्या करना है, वोकेबलरी आपके पास है, ये सारी की सारी वोकैब मुफरदात हम पहले सीख चुके हैं। अब आपने इनको सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करना है। उसके बाद हमारे पास आ गई हा की दमीर, और इसे कहते हैं दमीरुल मुअन्नसिल गायबी। और ये बेसिकली हमारी जो है मुत्तसिल दमीर है, ये भी अटैच्ड प्रोनाउन है और ये वाहिद मुअन्नस गायब के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे आप कहते हैं हादही फातिमा, तो ये फातिमा है। हादा किताबुहा, ये उसकी किताब है। हादा कलमुहा, ये उसका पेन है। हादही साअतुहा, ये उसकी घड़ी है। तो यहाँ पे अगर आप हा की दमीर देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सारी दमायर जो है हा की, ये फातिमा के लिए इस्तेमाल हुई हैं।
हादा साअतु हादिही साअतुहा। इसी तरह से है तिलका कुर्रासतुहा, वो उसकी नोटबुक है। हादा अखूहा, ये उसका भाई है। वतिल का उख्तुहा, और वो उसकी बहन है। तो यहाँ पे आप ये भी देखें कि हादा, हादही, तिलका, और इनका इस्तेमाल भी बार बार हो रहा है। तो ये हमने जो स्मॉल इशारा सीखे हैं पहले, उनकी भी हमारी साथ साथ प्रैक्टिस हो रही है। तो यहाँ पे हा जो है, ये सारी की सारी दमायर जो है ये फातिमा के लिए इस्तेमाल हुई हैं। इनफैक्ट दमीर तो एक ही है, लेकिन सारे के सारे अल्फाज में जितनी दफ़ा भी ये इस्तेमाल हुई है, ये फातिमा के लिए इस्तेमाल हुई है। मन हादही, ये कौन है? हादही फातिमा, तो ये फातिमा है। अईना किताबुहा, उसकी किताब कहाँ पे है? हादा किताबुहा, ये उसकी किताब है। और अगर आपको याद हो कि जो औरतों के नाम होते हैं, उनके ऊपर तनवीन यानी दो पेश नहीं आती, उनके ऊपर हमेशा एक पेश आती है। अईना साअतुहा, उसकी घड़ी कहाँ पे है? हादही साअतुहा, ये उसकी घड़ी है। अईना वालिदुहा, उसके वालिद कहाँ हैं? अदा का वालिदुहा, वो उसके वालिद हैं। यहाँ पे आपने ये चीज़ भी नोट की होगी कि जो भी हमारे जुमले बन रहे हैं, ये सारे के सारे जुमले इसमिया हैं, और इनमें हमारी एक मुब्तदा है और एक खबर है। दूसरी चीज़ आपने ये नोट करनी है कि हु और हा, ये हम बेसिकली मिल्कियत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, या इंग्लिश में कहते हैं पोजेशन के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसे हम कह रहे हैं उसका या उसकी, जैसे उसकी किताब, उसकी उसकी घड़ी, उसका, उसकी जो है वो, इसी तरह से पेन। और जब हम मुज़क्कर की बात कर रहे थे तो हम कह रहे थे उसका, जैसे आप कह सकते हैं उसका पेन या उसकी जो है किताब। तो यहाँ पे जब हम का और की के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, तो ये बेसिकली पोजेशन या मिल्कियत के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो आप इनको ये भी कह सकते हैं कि ये दमायर जो हैं अटैच्ड प्रोनाउंस, ये मिल्कियत के लिए या पोजेशन के लिए इस्तेमाल होते हैं। लिमन हादा, लिमन हादल किताबु, ये किताब किसकी है? हादा किताबु महमूदिन, ये महमूद की किताब है। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारे सामने दो डिफरेंट मुरक्कबात यानी कंपाउंड कंस्ट्रक्शंस आई हैं। एक है हादल किताबु, और एक है किताबु महमूदिन। हादल किताबु हम इसे कहेंगे कि ये इस्मुल इशारा है। और इस्मुल इशारा बेसिकली क्या होता है कि आप हादा इस्तेमाल करेंगे, या हादिही, या तिलका, या दाले का इस्तेमाल करेंगे, और उसके बाद एक नाउन इस्तेमाल होगा जो कि अल वाला होगा, तो आप कहेंगे हादल किताब, ये किताब। और जब आप कहते हैं हादा किताबु महमूदिन, ये महमूद की किताब है, तो ये एक डिफरेंट मुरक्कब है। इसके बारे में इंशाल्लाह मैं आपको अगले लेसन में जाके बताऊंगा। इस लेसन में आपने सिर्फ इस बात पे फोकस करना है कि जब भी हादा, हादही, ज़ालिका, तिलका और ज़ाका के बाद अल वाला नाउन आएगा, तो उसका मतलब होगा ये किताब, वो कलम, यानी ये किताब, वो कलम, इस तरह की ट्रांसलेशन होगी। हादा किताब महमूदिन, ये महमूद की किताब है। लिमन ज़ाकल कलमु, वो पेन किसका है? तो अब यहाँ पे देखिए वो पेन, तो ज़ाकल कलमु, क्योंकि यहाँ पे ज़ाका के बाद अल वाला नाउन आ गया है। ज़ाका कलमुहु, वो उसका पेन है। अब यहाँ पे अगर आपने एक बात नोट की हो कि जब भी आप अटैच्ड प्रोनाउन इस्तेमाल करेंगे, हु या हा, या कोई भी अटैच्ड प्रोनाउन इस्तेमाल करेंगे, तो फिर याद रखें कि उसके साथ अल नहीं आएगा। अब कलमुहु के साथ अल लगाना जो है ये गलती होगी। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप जब भी अटैच्ड प्रोनाउन आएंगे किसी भी नाउन के साथ, तो फिर उसके साथ आप अल का इजाफा नहीं कर सकते। लेमन हादिल कुर्रासतु, ये नोटबुक किसकी है? यहाँ पे कुर्रासतु के साथ अटैच्ड प्रोनाउन मुत्तसिल ज़मीर नहीं है, तो इसके साथ अब हमें अल लगाना होगा। हादा, हादही, तिलका और दालिका के बाद हमने अल लगाना है। लेकिन अगर उस नाउन के साथ कोई भी अटैच्ड प्रोनाउन या मुत्तसिल ज़मीर होगी, तो फिर हम उसके साथ अल नहीं लगा सकते। जैसे यहाँ पे है हादिही कुर्रासतु ज़ैनबा, ये ज़ैनब की नोटबुक है। लिमन तिलक सातु, वो घड़ी किसकी है? तिलक सातुहा, वो उसकी घड़ी है। यहाँ पे भी देख लें कि जब सातु के साथ हा की दमीर लग गई है, तो फिर आप उसके साथ आप अल नहीं लगा सकते। मुअन्नस अस्मा की पहचान। पिछले लेसन में मैंने आपको जो है वो मारिफा की अकसाम के बारे में बताया था। और आज थोड़ा सा और देख लेते हैं कि जो मुअन्नस अस्मा होते हैं हम उनको कैसे पहचानेंगे। तो सबसे आसान तरीका तो ये होता है कि वो अस्मा जो
گول تا پہ ختم ہوتے ہیں اس کو پہچاننے کا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ جو اسما گول تا پہ ختم ہوں گے وہ مؤنث ہوں گے، جیسے آپ کہتے ہیں صلاتن یعنی نماز، زکاتن زکات، جنتن جنت، اور امتن امت۔ تو یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو یہ سارے کے سارے ناؤن جو ہیں یہ گول تا پہ ختم ہو رہے ہیں، تو ہم کہیں گے کہ یہ مؤنث ہے۔ ایک اور کیٹیگری آپ اس میں شامل کر لیں، اور وہ یہ ہے کہ جسم کے وہ اجزاء جو دو دو ہیں یعنی جوڑوں کی شکل میں ہیں، تو وہ بھی مؤنث کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں، چاہے ناؤن ایک ہو، چاہے عینن، جیسے عینن کا مطلب ہوتا ہے ایک آنکھ، اور یدن کا مطلب ہوتا ہے ایک آنکھ، اور اذن کا مطلب ہوتا ہے ایک کان۔ تو چاہے وہ ایک ہو یا دو ہوں یا دو سے زیادہ ہوں، آپ ہمیشہ ان کو مؤنث کے طور پہ استعمال کریں گے۔ اگلے لیسن میں انشاءاللہ ہم مثنیٰ کے بارے میں پڑھیں گے، یعنی ڈوئل ناؤن کے بارے میں پڑھیں گے، لیکن ابھی تک ہم نے ایک اسم کے بارے میں پڑھا ہے۔ اور میں ایک دفعہ اور دوبارہ آپ کو یہ بات ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ جسم کے وہ اجزاء جو دو دو یعنی جوڑوں کی شکل میں ہوں وہ ہمیشہ مؤنث استعمال ہوتے ہیں، چاہے وہ ناؤن واحد ہو یا چاہے وہ جمع کا ناؤن ہو یا مثنیٰ کا ناؤن ہو۔ عینن ایک آنکھ، تو آپ کہیں گے ہذہ عینن، ہذہ یدن، ہذہ اذن، کیونکہ آنکھیں دو ہیں، ہاتھ دو ہیں، کان دو ہیں، تو یہ مؤنث کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں۔ یہ چیز بھی آپ نے نوٹ کرنی ہے۔ اب یہاں پہ ہمیں ہمارے سامنے ایک تمرین یعنی مشق آ گئی ہے، اور ہم نے یہاں پہ کیا کر رہا ہے، مندرجہ ذیل الفاظ کے ساتھ ہو کی ضمیر لگا کر استعمال کرنا ہی ہے۔ تو یہاں پہ جیسے ہے ہذہ عینن، تو میں نے آپ کو پہلے بتا دیا ہے کہ جو بھی ہمارے جسم کے اعضاء جو کہ جوڑوں کی شکل میں ہوں گے وہ مؤنث ہوں گے، تو پھر آپ کیا کہیں گے، ہذہ عینن، یہ ایک آنکھ ہے۔ اور اگر آپ یہ کہنا چاہیں کہ یہ اس کی آنکھ ہے، تو پھر آپ کہیں گے ہذہ عینہ۔ تو یہاں پہ ہم نے کیا کرنا ہے، ہو کی جو ہے وہ ضمیر لگا دینی ہے۔ اسی طرح سے هذه اذن، یہ کان ہے، اور اگر آپ یہ کہنا چاہیں کہ یہ اس کا کان ہے، تو پھر آپ کہیں گے هذه اذنه، یہ اس کا کان ہے۔ هذه یدن، یہ ہاتھ ہے اور یہ اس کا ہاتھ ہے، تو آپ کہیں گے هذه یده۔ هذه اصبع، یہ انگلی ہے، تو اگر آپ یہ کہنا چاہیں کہ یہ اس کی انگلی ہے، تو پھر آپ کہیں گے هذه اصبعه۔ هذه کتفن، یہ کندھا ہے، اور هذه کتفه، یہ اس کا کندھا ہے۔ تو یہاں پہ یہ جتنے بھی ہمارے سامنے اسماء آئے ہیں، یہ انسان کی جو جسامت ہوتی ہے اس میں جوڑوں کے طور پہ ہوتے ہیں، دو دو ہوتے ہیں، اسی لیے یہ مؤنث کے طور پہ استعمال ہوئے ہیں۔ تو یدہ، اصبعہ، کتفہ، یہاں پہ ہو کی جو ضمیر ہے، پروناؤن ہے، یہ ہم نے اٹیچڈ پروناؤن کے طور پہ استعمال کی ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے اس کی یا اس کا، جیسے کہ آپ ترجمے میں دیکھ سکتے ہیں۔ هذه رجلن، یہ ٹانگ ہے، تو رجلن بھی چونکہ ٹانگیں دو ہوتی ہیں تو مؤنث ہے، اور پھر آپ کہیں گے هذه رجلہ، یہ اس کی ٹانگ ہے۔ هذه فخذن، یہ ران ہے یعنی ثائی ہے، اور هذه فخذہ، یہ اس کی ران ہے۔ هذه قدم، یہ قدم ہے، اور هذه قدمہ، یہ اس کا یا اس کا بیسیکلی قدم ہے۔ هذه ساقن، یہ پنڈلی ہے، کاف کو کہتے ہیں، جو کہ آپ کے نی اور پیر کے بیچ کا جو ایریا ہوتا ہے، تو آپ اس کو ساق یعنی پنڈلی کہیں گے۔ هذه ساقہ، یہ اس کی پنڈلی ہے۔ هذه رکبتہ، یہ اس کا یہ گھٹنا ہے، سوری، اور هذه رکبتہ، یہ اس کا گھٹنا ہے۔ تو یہاں پہ آپ نے جسم کے جو بھی اعضاء ہیں، دو دو ہیں، جوڑوں کی شکل میں ہیں، ایک چیز آپ نے یہ سیکھ لی ہے کہ یہ مؤنث کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں، اور دوسری چیز آپ نے یہ دیکھی ہے کہ جب آپ اس کے ساتھ ہو کی ضمیر لگائیں گے تو اس کا ترجمہ ہو جائے گا اس کا یا اس کی۔ تو یہاں پہ میں نے آپ کے سامنے ہائی لائٹ بھی کر دیا ہو کو، تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ ہو جو ہے یہاں پہ اٹیچڈ پروناؤن کے طور پہ استعمال ہوا ہے۔ اس کے بعد ہمارا نیکسٹ کویسچن ہے، اردو میں ترجمہ کریں تو هذه طالبتن، تو اس کا ترجمہ ہوگا یہ طالبہ ہے۔ اس کے بعد ہے هذا کتابها، یہ اس کی کتاب ہے۔ تو اب آپ نے یہ نہیں بھولنا کہ ہا جو ہے یہ ضمیر جو استعمال ہوئی ہے یہ طالبہ کے لیے استعمال ہوئی ہے۔ هذه ساعتها، یہ اس کی گھڑی ہے، تو ہا کی ضمیر اس کے لیے استعمال ہوئی، طالبہ کے لیے۔ وتلک مدرستها، اور وہ اس کا اسکول ہے، تو مدرستها۔ سملرلی وذاک ابوہا، اور وہ اس کا باپ ہے، وہذا اخوہا، اور یہ اس کا بھائی ہے۔ تو یہاں پہ تلکا، هذه، هذا، ذاک، ان کی بھی ہمارے سامنے بہت اچھی پریکٹس آ رہی ہے۔
اسمها سعیدتو، اس کا نام سعیدہ ہے، ہذا قلمها، یہ اس کا قلم ہے، تو یہاں پہ سعیدہ کے لیے ہم استعمال کر رہے ہیں ہا کی ضمیر، ہذا بیتھا، یہ اس کا گھر ہے، ہذہ امہا، یہ اس کی ماں ہے، ہذہ اختہا، یہ اس کی بہن ہے۔ تو یہاں پہ الحمدللہ آپ نے بہت سارے سینٹینسز سیکھ لیے ہیں جہاں پہ آپ نے دیکھا ہے کہ ہو اور ہا کی جو ضمائر ہیں اس کی پریکٹس ہوئی ہے۔ اب انشاءاللہ جب آپ قرآن مجید بھی پڑھ رہے ہوں گے تو جب قرآن مجید پڑھیں گے تو وہاں پہ آپ نے ہو اور ہا کی ضمیر دیکھنی ہے، تو انشاءاللہ اب آپ کو سمجھ میں آنا شروع ہو جائے گا کہ یہ ملکیت کے لیے استعمال ہوئے ہیں، اور جو شخص یا جس کی ملکیت کی بات ہو رہی ہے اگر مذکر ہے تو اس کے لیے ہو استعمال ہوگا، اور اگر مؤنث ہے تو اس کے لیے ہا استعمال ہوگا۔ جیسے ہم کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، اور جب ہم کہتے ہیں عائشہ تو ہم کہتے ہیں رضی اللہ عنہا، کیونکہ عائشہ تو مؤنث ہے تو اس کے لیے عنہا، اور ابو ہریرہ تو ہم کہتے ہیں عنہ۔ اردو میں ترجمہ کریں، یہ سوری عربی میں ترجمہ کریں، اب اردو ہمارے سامنے ہے تو ہم نے عربی میں ترجمہ کرنا ہے۔ یہ میرا بھائی ہے تو آپ کہیں گے ہذا اخی، یہ میرا بھائی ہے۔ اب یہ سارے کے سارے جملے آپ کے سامنے جو ہیں جملے اسمیہ جملے ہیں، اور اسمیہ جملے میں ایک مبتدا ہے اور ایک خبر ہے، مبتدا اور خبر دونوں مرفوع ہوتے ہیں۔ مبتدا اور خبر جو ہے وہ جنس اور عدد میں برابر ہوتے ہیں، مبتدا آپ کا عام طور پہ معرفہ ہوتا ہے اور خبر نکرہ ہوتی ہے۔ تمہارا بھائی کون تمہارا بھائی کہاں ہے؟ اینا اخو کا، تمہارا بھائی کہاں ہے؟ تمہارا اسکول کہاں ہے؟ اینا مدرسۃ کا، تمہارے استاد کون ہیں؟ من استادو کا، اور اسی طرح سے ان کا گھر کہاں ہے؟ اینا بیتہ، اینا بیتہ، یا اس کا گھر کہاں ہے؟ وہ طالب علم ہے، ذا کا طالبن، آپ ذالک کا بھی استعمال کر سکتے ہیں اور ذا کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا کمرہ کہاں ہے؟ تو آپ کہیں گے اینا غرفتہ، اس کا کمرہ کہاں ہے؟ یہ میرا ساتھی ہے تو آپ کہیں گے ہذا زمیلی، یہ میرا ساتھی ہے، یا جو ہے وہ میرے کے لیے یا میری کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہ اس کی کاپی ہے، ہذہ کراسۃہ، یہ اس کی کاپی ہے، تو یہاں پہ آپ ہذہ استعمال کریں گے کیونکہ کراسہ جو ہے یہ مؤنث ہے۔ یہ اس کی کتاب ہے، ہذا کتابہ۔ تو یہاں پہ الحمدللہ آج کے لیسن میں بھی آپ نے تقریباً 30 سے 40 کے قریب جو ہے وہ جملے بنانے سیکھ لیے ہیں۔ اب میں آپ کو ایک ٹیبل دے رہا ہوں یہاں پہ جو کہ ڈیٹیچڈ منفصل ضمائر کا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس ٹیبل کو جو ہے انشاءاللہ لکھنا بھی ہے اور یاد بھی کرنا ہے۔ تو ہم آلریڈی جو ہے وہ ہوا اور ہیا کے بارے میں سیکھ چکے ہیں۔ عربی زبان ہمیشہ جو ہے وہ جب ضمائر کی بات کریں تو وہ ہوا اور ہیا سے شروع ہوتی ہے، اور انشاءاللہ اسی طرح سے جب ہم افعال کی بھی بات کریں گے تو وہ ہمیشہ غائب کے صیغے سے شروع ہوتے ہیں۔ تو مذکر کی بات کریں گے تو آپ کہیں گے ہوا، اور مؤنث کی بات کریں گے تو آپ کہیں گے ہیا، یہ ہم آلریڈی سیکھ چکے ہیں۔ اسی طرح سے سیکنڈ پرسن کو مخاطب کہتے ہیں، تو آپ انتا کا مطلب ہوگا تم مذکر کے لیے، اور انتی تم مؤنث کے لیے استعمال ہوگا، اور انا میں یعنی متکلم کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو اگر آپ نے اس طرح سے ایک ٹیبل بنا کے انشاءاللہ اپنے ضمائر سیکھ لیے تو یہ آپ کو ہمیشہ فائدہ دیں گے۔ اس کے بعد ہم جو ہے اگلے لیسن میں مثنیٰ کے بارے میں سیکھیں گے، پھر اس کے بعد جمع کے بارے میں، تو انشاءاللہ ہم یہ ٹیبل جو ہے اپنی یہاں پہ آہستہ آہستہ مکمل کرتے جائیں گے۔ اگر آپ کو چاہیے ہوگی تو آپ مجھے کامنٹ میں بتا دیجیے گا، میں انشاءاللہ آپ کو واٹس ایپ یا پھر گوگل ڈرائیو کے تھرو سینڈ کر دوں گا۔ اسی طرح سے آپ کے متصل ضمائر جو ہیں یہ بھی اب ہم نے سیکھ لیے ہیں۔ ہمارا متصل ضمائر کا جو واحد کا ٹیبل ہے وہ مکمل ہو گیا ہے۔ تو جیسے ہوا کے لیے ہم ہو استعمال کرتے ہیں، اور ہیا کے لیے ہم ہا استعمال کرتے ہیں جو کہ ہم نے آج سیکھے ہیں۔ کا اور کی اور یا یہ ہم پہلے سیکھ چکے ہیں۔ تو انتا کے لیے کا استعمال ہوگا، انتی کے لیے جو ہے وہ کی استعمال ہوگا، اور انا کے لیے یا استعمال ہوگی۔ تو الحمدللہ آج آپ نے ہو اور ہا کا ضمیر جو ہے یہ سیکھے ہیں، اور انشاءاللہ پریکٹس بھی کیا، تو امید ہے کہ یہ آپ کو سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ دمتم فی حفظ اللہ تعالی، سوف نتقابل فی الدرس القادم، مع السلامہ۔